جی بالکل، جیسا کہ اس وقت ہم 7 کے قریب جو ہے لکی شاہ صدر کے مقام پر موجود ہیں. پہاڑی سلسلوں میں یہ ایک چھوٹا سا شہر ہے جہاں پر 15 سے 20 ہزار لوگوں کی آبادی ہے، اور یہاں پر سرکاری ایک ہی اسکول ہے جس کے اندر جو ہے پہلی جماعت سے 5ویں جماعت تک جو ہے تعلیم جو ہے بچوں کو دی جا رہی ہے. اور یہاں پر جو ہے 200 سے زائد جو ہیں یہاں پر طلباء اور طلبات جو ہیں یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر جو آپ پیچھے میرے بلڈنگ دیکھ رہے ہیں اسکول کی، وہ گزشتہ 8 سال سے جو ہے غیر فعال ہے، اور یہاں پر تعمیر شدہ کام جو ہے مکمل بند ہے. یہاں پر کوئی بھی سہولت نظر نہیں آ رہی. یہاں پر اس 44 ڈگری میں بھی جو ہے ٹھنڈا پانی نہیں ہے، اور یہاں پر استادوں کی بھی کمی ہے. یہاں پر 8 استادان کی جگہ پر صرف 2 استاد جو ہیں وہ بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، اور یہاں پر مقامی لوگ جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں. ان سے بھی بات چیت کرتے ہیں. سر کیا کہیں گے؟ یہ اصل پرائمری اسکول ہے ان کی بلڈنگ 8 سالن کا مکمل تباہ لگی پی. 8 سالن کا وٹھی من کم ان رکयल आहे. ان میں استادن کی بالکل کھوٹ ہے. 200 شاگردن پہریں تو الہی جام ہوں پر کہ اڈا ویا کو اڈا ویا. ॿारनि माना वालदेन ॿार ई था कढी छॾनि उस्तादनि जे करे. उस्ताद ते बिल्कुलु घटि आहिनि. 2 उस्ताद आहिनि 8 उस्तादनि जी जॻह ते. हिते पीअण जो पाणी न आहे. हिते ॿियूं जेके फर्नीचर वग़ैरह आहे उहो बि न आहे. हिते माना मुकमल जेके बुनियादी सहूलियतूं आहिनि स्कूल जूं मुकमल तबाह आहिनि. असां डी ओ जामशोरे के गुज़ारिश कंदासीं ऐं वज़ीर आला सिंध के गुज़ारिश कंदासीं बराए महिरबानी असां लकी शाह सदर स्कूल जो बुनियादी सहूलियत मुहैया कयूं वञनि ऐं बिल्डिंग जो मुकमल कमु कयो वञे. बाबा तव्हां छा चवंदो तालीम मिनिस्टर खे, तव्हांखे कहिड़ियूं तकलीफ़ूं आहिनि? जी इन स्कूल में पानी जी माना कमी आहे ऐं बिजली बि न आहे. ॿार पट ते था वेहनि. बेंचूं फर्नीचर तमामु माना हर शइ इन स्कूल में न आहे. असां माना असां चवंदासीं वज़ीर आला खे त हिन में हर शइ स्कूल में जेकी बि कमी आहे उहा जल्द खां जल्द मुहैया कई वञे. हमारा ये कहना है कि यहाँ से माशाल्लाह से पीपल्स पार्टी अक्सरियत से जीतती है, और हम उनसे गुजारिश करते हैं. इलाका किसका? इलाका सैयद मुराद अली शाह का इलाका है, ठीक है ना. PS 71 सैयद मुराद अली शाह का इलाका है. हम उससे ही मुतालबा करते हैं, और वज़ीर तालीम से सरदार अली शाह से अपना आबाई ये इलाका है उसका, ये प्राइमरी स्कूल लकी शाह सदर का मसला जल्द से जल्द हल किया जाए. अगर हल नहीं किया गया हम बड़ा ऐलान करेंगे और रोड ब्लॉक करेंगे, हम मुजाहरे का ऐलान करेंगे. जी बिल्कुल, जैसा कि यहाँ पर मौजूद अपने मुजाहिरीन की बातें सुनी, उनका कहना है कि ये वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का अपना आबाई हल्का इंतखाब होने के बावजूद भी यहाँ के मकामी लोग जो है बुनियादी सहूलतों से महरूम हैं, और यहाँ के जो हमारे आने वाले मेहमान हैं, वो जो हमारे यहाँ के आने वाले फ्यूचर हैं, वो तालीम के लिए जो है इस वक्त परेशान हैं और तालीम से महरूम हैं. हम वज़ीर आला सिंध आला हुकाम और सैयद सरदार शाह और तालीम के सेक्रेटरी से मुतालबा करते हैं कि फिलफौर हमारा मुतालबा जो है मंजूर करके हमें स्कूल के अंदर सहूलतें फराहम की जाएँ. कैमरामैन टीम कैमरा माजिद अली कुरैशी, वश न्यूज़, लकी शाह सदर.